बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं बुशरा सदीकी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल। अगर शऊर ना हो तो बहिश्त है दुनिया, अगर शऊर ना हो तो बहिश्त है दुनिया, बड़े अजाब में गुजरी है आगही के साथ। इस मुल्क में एक बाशऊर नौजवान ख्वाब देखने से अब डर रहा है। उसके लिए ये आगाही उसकी फ्रस्ट्रेशन का बायस बनती जा रही है। हमारे मुल्क में जो रोज बरोज वाकयात पेश हो रहे हैं, इससे हमारे यहाँ खौफ व हरास की फजा तो पैदा हुई हुई है, लेकिन क्या आपको लगता है ये एक पावर फेलियर नहीं है? मुझे तो लगता है ये एक पावर फेलियर है और उसको छुपाने के लिए नत नए तरीके आजमाए जा रहे हैं। बल्कि शायद ये कह लें कि ओल्ड वाइन इन अ न्यू बॉटल, तरीकाकार वही है, वही चीजें, वही 75 साल से जो ये करते हैं आवाज को दबाने के लिए, अपने लिए हमदर्दियां समेटने के लिए, या फिर अपनी ताकत को कायम दायम रखने के लिए आज भी वही खेल खेला जा रहा है। लेकिन नुकसान किसका है? नुकसान हो रहा है इस मुल्क का। पाकिस्तान बनने के बाद से अब तक हम लोग मतवातर लोग तरक्की करते हैं, लेकिन हम लोग नीचे गिरते जा रहे हैं। हमारे मुल्क का ग्राफ नीचे नीचे गिरता, चाहे वो मईशत हो या उसकी जो है एक अखलाकी कवायदो जवाबित, हम हर लिहाज से हमारा ग्राफ नीचे ही गिरता जा रहा है। हम कहाँ खड़े हैं? हमारा मुल्क किधर खड़ा है? हम वो लोग हैं जो सोहनी धरती अल्लाह रखे कदम कदम आबाद तुझे वाले मिली नगमे सुनकर रो देते हैं। और आज इस मुल्क के वो लोग जो इन नगमों को सुनकर ही रो देते थे, उनको दहशतगर्द कहा जा रहा है, उनको बलवाई कहा जा रहा है। किस लिए? आप किसको सेव कर रहे हैं? आप किसको प्रोटेक्ट कर रहे हैं? और आप किससे लड़ रहे हैं? पहली बात तो ये कि आप लड़ किससे रहे हैं? आपको तो ये भी नहीं पता कि आपके सामने आपका दोस्त खड़ा है कि दुश्मन। आप जो वार कर रहे हो वो आप अपने दोस्त पर कर रहे हो या अपने दुश्मन पे कर रहे हो? तो फिर आप बताओ, इस जंग में जीत किसकी होगी? इस जंग में जीत किसी की हो ना हो, लेकिन हार पाकिस्तान की होगी। सुबह से शाम तक जो ड्रामा रचाया जा रहा है प्रेस कॉन्फ्रेंस का, आप लोगों को क्या लग रहा है कि इस प्रेस कॉन्फ्रेंस से अवाम में ये तासुर जा रहा है कि देखो ये एक जमात थी जो दहशतगर्द थी, देखो किस तरह लोग इसके अपने लोग इस जमात को छोड़ रहे हैं क्योंकि उनको यकीन आ गया है कि ये एक दहशतगर्द जमात थी? नहीं, ये तासुर नहीं जा रहा। तासुर ये जा रहा है कि किस तरह जुल्म जबर करके, किस तरह से उनके साथ उनको ब्लैकमेल करके, उनके बच्चों का नाम लेकर उनसे प्रेस कॉन्फ्रेंस करवाई जा रही है। और सारी प्रेस कॉन्फ्रेंस का स्क्रिप्ट भी सेम है। एटलीस्ट बंदा स्क्रिप्ट ही चेंज कर लेता है, अल्फाज ही चेंज कर लेता है। अब देखें, सारी प्रेस कॉन्फ्रेंस का स्क्रिप्ट भी सेम है। तो आप मुल्क में लोगों में, अवाम में एक हमदर्दी, अपनी पॉजिटिव राय बनाने के बजाय ये और नेगेटिव राय बना रहे हो। और नुकसान इसमें मैं बता दूं, सरासर जो है ना, ये पीडीएम का, और पीडीएम में भी नवाज शरीफ का नुकसान है। क्योंकि यहाँ पे देखें कि काफ लीग को स्ट्रेंथन किया जा रहा है और यहाँ से आप कुछ भी कर लें, पूरे सिनेरियो में आप जितनी भी कोशिश कर लें, आप पीटीआई को माइनस भी कर लें, लेकिन क्या पीटीआई को माइनस करने के बाद भी नून का ग्राफ ऊपर उठेगा? कभी भी नहीं उठेगा। लोग उसका वोटर अभी, उसका जो पुराना वोटर चला रहा है, जो मतलब है वो है, लेकिन जो अभी आपने जितने भी सर्वे देखे, चाहे पंजाब के हवाले से हो, वहां पे नून लीग एग्जिस्ट नहीं कर रही है, वहां पे शायद पीपल्स पार्टी लीड कर जाए। तो अभी पूरे सिनेरियो में पॉलिटिकली अगर जिसको नुकसान होगा, अगर आप समझते हैं कि पीटीआई माइनस करने के बावजूद भी जो है उसको कोई फायदा नहीं पहुंचेगा, तो वो जमात है नून। ठीक है, अब यहाँ पे पीपल्स पार्टी काफ के साथ जो है अपना फिर से वो अलायंस बनाएगी, कुछ मुत्तहिद होगी, और फिर ये पंजाब के इलेक्शन, अगर जब इलेक्शंस होते हैं तो आप ये देखिएगा कि पीपल्स पार्टी को फिर फायदा होगा, नून लीग को अभी भी फायदा नहीं होगा। तो इसलिए ये जो नून लीग ये जितने भी ड्रामे कर रही है और ये जो भी खेल पावर में अपनी पावर को मिस यूटिलाइज कर रही है, शहबाज गवर्नमेंट जिस तरीके से जो काम उसको करना चाहिए उस काम से हटकर वो जितने भी काम कर रही है, असल में यकीन माने सबसे ज्यादा लॉस में इसी जमात में रहना है।
کیونکہ گیم تو زرداری کا جو پچ ہے وہ سیٹ جو کی ہے یا جو پوری فیلڈ سیٹ کی گئی ہے وہ تو زرداری نے سیٹ کی ہے، اور زرداری کا جو آخر جو لاسٹ جس کے کہتے ہیں آبجیکٹو یا ایم ہے وہ بلاول کو پرائم منسٹر بنانا ہے۔ اس کے لیے اس نے اپنا پوری فیلڈ سیٹ کی ہوئی ہے جس میں اس نے الٹیمیٹلی نون کو بھی آؤٹ کر دینا ہے۔ تو نون جو ابھی آگے بڑھ بڑھ کر جس طرح وہ کر رہی ہے، جس طرح وہ عوام کو ذلیل کر رہی ہے، لوگوں کو ذلیل کر رہی ہے، تو یقین مانیے الیکشن میں عوام نے اور لوگوں نے ان کو بھی اسی طرح ذلیل کرنا ہے۔ آپ دیکھیں گے ملک کا حال کیا ہو گیا ہے، ملک کدھر جا رہا ہے، ہماری معیشت کدھر جا رہی ہے۔ ڈالر 300 روپے سے اوپر جا چکا ہے، 310 روپے سے، اور اوپن مارکیٹ میں 324 روپے کا بھی بڑی مشکل سے مل رہا ہے، یعنی کہ جنوبی ایشیا کی سب سے تھکی ہوئی جو کرنسی ہے نا وہ اب ہماری کرنسی ہوگی، اس نے سری لنکن کرنسی کو بھی مات دے چکی ہے۔ میں آپ کو بتاتی ہوں، عابدہ حسین ہے جو پیپلز پارٹی کی تھی، انہوں نے ایک کتاب لکھی تھی اور لائن کٹ گئی، پاور فیلئر۔ انہوں نے آخر میں نا اپنی کتاب کی ایک پیراگراف میں ان کا ریڈ کر دیتی ہوں جو کہ پاکستان کے آج کے حالات کے مطابق ہے۔ اس میں وہ کہتے ہیں جی پاکستان کو درپیش مسائل جوں کہ تو ہیں، آبادی بڑھ رہی ہے، دہشت گردی اور بم پھٹنے کے واقعات روزمرہ زندگی کا حصہ ہیں، ہمارے دیہی اور شہری دونوں علاقوں میں پڑھے لکھے نوجوانوں کی بے روزگاری کی سطح خوفناک ہے، ڈاکو، چور اور قاتل آزادانہ گھوم رہے ہیں، افراط زر سب کی کمر توڑ رہی ہے، رشوت ستانی، بدعنوانی اب طرز حیات بن چکی ہے۔ لگتا ہے کہ حکومت براہ راست ٹیکس دہندگان کی تعداد بڑھانے کے قابل نہیں اور اندرونی اور بیرونی قرضوں میں اضافہ کرتے ہوئے بالواسطہ ٹیکسوں پر ہی انحصار کر رہی ہے۔ کارپوریٹ بھیس میں بے شمار لوگ امیر تر ہو رہے ہیں جبکہ حکومت اور عوام غریب تر ہوتے جا رہے ہیں۔ توانائی کا بحران موجود ہے اور ہمارے دریا خشک ہو رہے ہیں۔ ہندوستان ہمارے باقی دو دریاؤں جہلم اور پنجاب پر ڈیم تعمیر کرتا جا رہا ہے۔ حقیقت ہے آج کی، چاہے وہ 5 سال بعد ہو۔ پاکستان کی تاریخ ایسی ہے کہ آپ 70 والی تاریخ پڑھیں گے تو وہی تاریخ ہے، 80 والی دہائی کی تاریخ پڑھیں گے تو وہی تاریخ ہے، 90 کی دہائی کی تاریخ پڑھیں گے تو وہی تاریخ ہے، اب آپ 2010 کی تاریخ پڑھیں گے تو وہی تاریخ ہے، 2023 کی تاریخ پڑھیں گے تو وہی تاریخ تو بدلی نہیں، کیونکہ ہم نے اپنے رویے نہیں بدلے، کیونکہ ہمیں ہمارے مفادات اتنے عزیز ہیں کہ ہم صرف اپنی مفادات کی جنگ لڑ رہے ہیں، لیکن ہم اپنے ملک کا نہیں سوچ رہے کہ اس ملک کا کیا بنے گا۔ بجٹ جو ہے جو جون میں آپ نے پیش کرنا ہے اس میں آپ کیا کرو گے؟ آپ کے پاس ڈالر قابو میں نہیں ہے، آپ کے جو ریزروز ہیں وہ 4 ارب ڈالر سے نیچے جا چکے ہیں۔ آپ کہاں پہ کھڑے ہوئے ہو؟ آپ کے پاس نوکریاں نہیں ہیں، آپ کی انڈسٹریز بند ہو جائیں گے، تاجر آپ سے خوش نہیں، لیکن آپ کس میں لگے ہوئے ہو؟ پریس کانفرنسز کروانے میں لگے ہوئے ہو کہ صبح ہو، شام ہو، دوپہر ہو، رات ہو، آپ پریس کانفرنسز کروا لو، ملک جائے بھاڑ میں، آپ کے اپنے مفادات جو ہیں وہ بس پورے ہوتے جانے چاہیے۔ جی آپ کی کرسی نہیں ہلنی چاہیے، لیکن کب تک آپ اپنی کرسی کے خاطر اس ملک کو جو ہے بھیٹ چڑھاتے رہو گے؟ یہاں پہ ایک نوجوان پتہ نہیں کتنے خواب لے کر نکلا تھا، شاید اس کو کوئی امید کی کرن نظر آئی تھی، لیکن جو حالات آپ نے پیدا کر دیے ہیں، آپ نے نوجوان کو خواب دیکھنے سے روک دیا ہے۔ وہ نوجوان جس نے اس ملک کو آگے لے کر جانا تھا، وہ نوجوان جس نے اس ملک کی ترقی میں اپنا حصہ ڈالنا تھا، آپ نے اس نوجوان کو نا امیدی کی دلدل میں ڈال رہے ہیں۔ ایسا مت ظلم کریں ملک کے ساتھ، ایسا مت ظلم کریں اس کی نسلوں کے ساتھ، کیونکہ اگر یہ ملک خدا نہ خواستہ نہ رہا تو آپ بھی نہیں رہیں گے۔ اس لیے اس ملک کے لیے سوچ لیں، اپنے مفادات سے ہٹ کر پلیز مذاکرات کے لیے آئیں، الیکشن کروائیں، آگے بڑھنے دیں، سسٹم کو آگے بڑھنے دیں، اداروں کو مضبوط ہونے دیں۔ یہ آپ کی سیاسی جنگوں میں، آپ کی سیاسی مفادات میں اس ملک کا بیڑا غرق ہو رہا ہے، اس کے ملک کے ادارے کمزور ہو رہے ہیں۔ اس ملک کو بچا لیجئے، خواب دیکھنے والے جوانوں کو بچا لیجئے۔ اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔